अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एक नए वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक बड़ी हलचल होने जा रही है। एक नहीं, दो नहीं, बल्कि तीन तीन अहम खबरें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से आ रही हैं और चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने शायद अपनी रिटायरमेंट से कबल अब कुछ करने का फैसला कर लिया है। अब वो कितना कुछ होगा ये तो आज ही मालूम होगा। जुम्मे का दिन है और हमेशा कहा जाता है कि शरीफ पर बरादरान पर सुप्रीम कोर्ट से जुम्मा हमेशा भारी ही पड़ता है। अब की बार जो जुम्मा है वो भी एक फैसला आएगा और मालूम पड़ेगा कि उस फैसले में अब क्या ऑब्जर्वेशंस जजेस की जानिब से सामने आती हैं। जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है जस्टिस उमर अता बंदयाल, उन्होंने बिल आखिर एक तवील अरसे के बाद जो ऑडियो लीक्स पर एक बेंच कायम था जिसने ऑडियो लीक्स कमीशन को काम करने से रोका था, और उस ऑडियो लीक्स कमीशन को काम करने से रोकने वाला जो बेंच था, 5 रुकनी लार्जर बेंच, उस पर उस वक्त की हुकूमत, पीडीएम की हुकूमत ने एतराजात उठाए थे। उन एतराजात पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के उस बेंच ने फैसला महफूज किया था। और ये जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है इसने 6 जून को फैसला महफूज किया था। फिर आप अंदाजा लगा लें कि 6 जून से 6 जुलाई से 6 अगस्त और अब 6 सितंबर, और तकरीबन 3 माह के बाद चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब को ख्याल आ ही गया और उन्होंने अब फैसला जारी करने का कहा है। कल एक लार्जर बेंच जो है कमरा अदालत नंबर 1 में बैठकर फैसला सुनाएगा और देखते हैं अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस फैसले में क्या कहती है। हमारी जो इंफॉर्मेशन है या जो हमारी इतलात है उसके मुताबिक तो इस फैसले में कुछ अहम और सख्त ऑब्जर्वेशंस आने वाली हैं शरीफ खानदान के खिलाफ या उनकी उस हुकूमत के खिलाफ जिसने उनके ऊपर एतराजात उठाए थे। अब देखते हैं किस तरह चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उसको लेते हैं। और जो एतराजात थे आपको याद होगा जस्टिस इजाजुल एहसन, जस्टिस मुनीब अख्तर पर भी थे चीफ जस्टिस के अलावा, और वो एतराजात बुनियादी तौर पर ये थे कि आप लोग भी ऑडियो लीक्स में टू सम एक्सटेंट आप लोग बिल वास्ता या बिला वास्ता आपका ताल्लुक है, लिहाजा आप तीनों फाजिल जज इस बेंच का हिस्सा ना बने। आपको याद होगा इसी बेंच ने जो जस्टिस काजी फायज ईसा की सरबराही में बनने वाला ऑडियो लीक्स कमीशन था उसको काम करने से रोक भी दिया था। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने इस बुनियाद पर यह फैसला किया और कमीशन को काम करने से रोका कि चीफ जस्टिस को सरपास करके एक कमीशन बनाया गया, जबकि माजी में हमेशा ऐसा होता आया है कि चीफ जस्टिस से मशवरे के बाद ही कोई हुकूमत जो है वो कमीशन तश्कील देती है। मगर इस दफा जो हमारी वफाकी हुकूमत है वो शायद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मशवरा लेना भूल गई। उन्होंने डायरेक्टली काजी फायज ईसा साहब को कमीशन की सरबराही दे दी और सोने पे सुहागा काजी साहब ने भी अपने चीफ जस्टिस जो इंतजामी तौर पर बॉस होते हैं सुप्रीम कोर्ट में दीगर जजेस के, उनसे मशवरा लेने पर आप कह सकते हैं कि उन्होंने जरूरी नहीं समझा। बहरहाल अब जो कल अदालत की जानिब से फैसला आएगा उससे मालूम होगा कि अब अगला जो हफ्ता है, जो आखिरी हफ्ता होगा चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब का, उसमें क्या होने जा रहा है। एक और बड़ी डेवलपमेंट आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हुई है जो अब होने जा रही है, बल्कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने एक मरतबा आप कह सकते हैं कि फाइनली जो मुकदमा था जड़ावाला के अंदर जो मसीही बरादरी पर हमला हुआ और वहां पर जो तोड़ फोड़ हुई, उस मामले पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने अब फाइनली उसको भी टेकअप करने का फैसला कर लिया है। आपको याद होगा एक चर्च है उसको भी नजर आतिश किया गया और दीगर कई उनके मकामात जो थे उनको नजर आतिश किया गया था। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने उस पर सैमुअल प्यारे एक क्रिश्चियन रहनुमा है उनकी दरख्वास्त पर नोटिस लिया और इस पर रिपोर्ट तलब की, जो कि अब कल अदालत ने समाअत के लिए इस मामले को मुकर्रर किया है। और जस्टिस इजाजुल एहसन की सरबराही में 3 रुकनी एक खसूसी बेंच जो है वो कल समाअत करेगा और इस खसूसी बेंच में जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल भी शामिल हैं। और ये इस वजह से इम्पोर्टेंट है कि चीफ जस्टिस को भी मालूम है कि ये मुकदमा 1-2 रोज में निमटने वाला नहीं है, इस मुकदमे ने लंबा चलना है और उनकी रिटायरमेंट के बाद भी ये मुकदमा चलता रहेगा। लिहाजा उन्होंने अपने अलावा अपने सामने इस मुकदमे को फिक्स नहीं किया, बल्कि जस्टिस इजाजुल एहसन के सामने इस मुकदमे को लगाया है ताकि नियर फ्यूचर जो आइंदा मुस्तकबिल में ये मुकदमा मुतासिर ना हो सके चीफ जस्टिस की रिटायरमेंट के बायस। अभी तक तो हमें यही समझ में आया है
यहाँ पर आपको ये भी बता दें कि इससे कबल भी चीफ जस्टिस ने एक मौके के ऊपर रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने इस मुकदमे को समाअत के लिए मुकर्रर किया था, मगर अचानक से फैसला वापस ले लिया गया इस बुनियाद पर कि जो इंसानी हकूक सेल है, HR सेल, उसने एक रिपोर्ट तलब कर रखी थी, जो रिपोर्ट उनको मौसूल नहीं हुई। लिहाजा अब शायद वो रिपोर्ट आ चुकी है और अदालत ने इस मुकदमे को समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया है। एक और अहम डेवलपमेंट है, ये इसको बना चढ़ाकर शायद ज्यादा हमने पेश कर दिया है, इतनी बड़ी ये डेवलपमेंट नहीं थी, उस पर मैं आपके सामने एक वजाहत जरूर करना चाहूंगा कि आज हमारे बहुत से दोस्तों ने खबर चलाई है कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब और जस्टिस काजी फायज ईसा साहब एक नए बेंच में शामिल हो गए हैं, एक ही बेंच में शामिल हो गए हैं, जो कल कमरा अदालत नंबर 1 में बैठेगा। और इस बेंच में इन दोनों जजेस के अलावा जस्टिस मंसूर अली शाह भी शामिल हैं। ये खबर काफी हद तक दुरुस्त है, और जो इसमें गलती है वो ये है कि ये बेसिकली जो बेंच है ये आज का बेंच नहीं है, ये एक पुराना बेंच है जिसने एक फैसला महफूज कर रखा है। और ये फैसला बताया जा रहा है कि टैक्स और रेवेन्यू से मुतल्लिक है, जो इस बेंच ने महफूज किया था, और ये काफी अर्सा पहले की बात है। और अब अदालत जो है कल इस पर अपना फैसला सुनाने जा रही है। तो ऑब्वियसली जिस बेंच ने फैसला महफूज किया होता है उसी बेंच के हवाले से कागज जारी होती है कि ये बेंच अब फैसला सुनाएगा, जबकि वो जजेस अगर दस्तयाब ना हो सुप्रीम कोर्ट में जो इस बेंच का हिस्सा होते हैं, तो उसमें कोई इतनी बड़ी बात नहीं होती, कोई दूसरा बेंच भी उस मुकदमे पर अपना फैसला सुना सकता है। और ऐन मुमकिन है कल कमरा अदालत नंबर 1 में जब चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब फैसला सुनाने के लिए आए, उस वक्त इस केस का आप कह सकते हैं कि फैसला सुना दिया जाए। जब ऑडियो लीक्स केस का फैसला अदालत आएगी सुनाने, तो हो सकता है उसी के साथ इसका भी फैसला पढ़ दिया जाए, या फिर जस्टिस मंसूर अली शाह जिस बेंच में शामिल हों, जिस कमरा अदालत में मौजूद हों, जो कि गालिबन कमरा अदालत नंबर 2 है, वहां पर उनके बेंच में वो ये फैसला पढ़कर सुना दें। तो इसमें इतनी बड़ी बात नहीं है। मैं नहीं समझता कि जस्टिस काजी फायज ईसा साहब अब इस बेंच का हिस्सा बनेंगे सिर्फ फैसला सुनाने के लिए। एक तो वजह यह है कि काजी फायज ईसा साहब यहाँ पर शायद हैं नहीं, और दूसरी वजह यह है कि जस्टिस काजी फायज ईसा साहब पहले ही वाजे कर चुके हैं कि वो किसी बेंच का हिस्सा नहीं बनेंगे। अब खैर ये इतनी बड़ी खबर है भी नहीं, अगर जस्टिस काजी फायज ईसा साहब इस बेंच में बैठ भी जाते हैं फॉर आर्ग्यूमेंट से, तो उसमें भी कोई डेवलपमेंट नहीं होने वाली। सिर्फ एक फैसला है जो बेंच के सरबराह पढ़कर सुनाएंगे, एक मुख्तसर शॉर्ट ऑर्डर, और उसके बाद कहा जाएगा कि डिटेल रीजन जो हैं वो हमारे तफसीली फैसले में सामने आ जाएंगी। तो ये एक मैंने सोचा आपके सामने वजाहत रखें। एक और जो सबसे बड़ा आज का तनाज़ा बन चुका है, वो तनाज़ा है सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के ज़ेर एहतमाम आज ऑल पाकिस्तान लॉयर्स कन्वेंशन बुलाया गया, और उस कन्वेंशन के अंदर जो सरबराह है सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के जो सदर हैं, उन्होंने एक तकरीर की, और उस तकरीर में उन्होंने इस अफसोस का इजहार किया कि पाकिस्तान बार कौंसिल को उन्होंने दावतनामा भेजा, उनको फर्दन बार कौंसिल के ओहदेदारान को उन्होंने फ़ोन किया, राब्ता किया, और उनसे रिक्वेस्ट की कि वो आएँ और हमारे इस कन्वेंशन का हिस्सा बने, क्योंकि हम एक यूनिटी का इजहार करना चाहते हैं, मुत्तहिद होने का इजहार करना चाहते हैं। और वो एक ही सूरत में मुमकिन है कि तमाम वकला की जो नुमाइंदा तंजीमें हैं वो एक पेज पर हों, मगर वो लोग यहाँ पर नहीं आए, जिसका मुझे अफसोस रहेगा। और साथ ही उन्होंने ये कहा कि अगर मुझे कल वो बुलाएंगे तो मैं तो ज़रूर जाऊँगा। अब उसके ऊपर एक नया ट्विस्ट आया है। ट्विस्ट ये आया है कि पाकिस्तान बार कौंसिल ने आबिद ज़ुबैरी साहब की उस तकरीर पर अपना रद्द अमल दिया है। एक वजाहती बयान उन्होंने जारी किया है, जो कि आया है हसन रजा पाशा की जानिब से, जो एग्जीक्यूटिव कमेटी है पाकिस्तान बार कौंसिल की, उसके चेयरमैन हैं। उन्होंने कहा कि हमने सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर आबिद एस जुबैरी को और उनके चंद साथियों के हमने सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन आबिद जुबैरी और उनके चंद साथियों के रवैये की बिना पर ऑल पाकिस्तान वकला कन्वेंशन में शिरकत नहीं की। उन्होंने कहा कि आबिद जुबैरी और उनके साथी वकला 5 सितंबर को पाकिस्तान बार कौंसिल की जानिब से मुनक्दा ऑल पाकिस्तान लॉयर्स नुमाइंदा कॉन्फ्रेंस में दावत के बावजूद तशरीफ नहीं लाए थे, और कॉन्फ्रेंस के इनेकाद से 2 रोज कबल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस एक प्रेस रिलीज के जरिए इस कॉन्फ्रेंस का जो पाकिस्तान बार कौंसिल ने की थी, उन्होंने भरपूर मजम्मत भी की थी। और इस बुनियाद पर पाकिस्तान बार कौंसिल ने भी ऑल पाकिस्तान वकला कन्वेंशन में शिरकत नहीं की।
انہوں نے بتایا کہ پاکستان بار کونسل ملک بھر کے وکلاء کا سب سے بڑا فورم ہے اور جس نے ہمیشہ آئین کی بالادستی، قانون کی حکمرانی، عدلیہ کی آزادی، جمہوریت کی مضبوطی اور وکلاء کے اتحاد و اتفاق کی بات کی ہے۔ ہم ملک بھر کے وکلاء کے اتحاد پر یقین رکھتے ہیں۔ یہ ہے ناظرین پاکستان بار کونسل، جنہوں نے اب یہ کہا ہے کہ ہم نے آج اس وکلاء کنونشن میں محض اس لیے شرکت نہیں کی کیونکہ عابد زبیری صدر سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے ہمارے دعوت نامے پر شرکت نہیں کی تھی۔ پاکستان بار کونسل کی اس آل پاکستان نمائندہ وکلاء کانفرنس میں جو 2 روز قبل 5 تاریخ کو سپریم کورٹ آف پاکستان کی بلڈنگ میں ہوئی، اور اس پریس جو ان کی کانفرنس تھی اس میں سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نہ تو پیش ہوئی اور اس کے بعد یہ کہا گیا بلکہ اس کی مذمت کی گئی، جو ہم نے کانفرنس کا انعقاد کیا اس کی مذمت کی گئی۔ اور اب سلسلہ یہ ہے کہ 9 تاریخ کو پاکستان بار کونسل نے ملک بھر کی عدالتوں میں بائیکاٹ کا، اسٹرائک کا اعلان کر رکھا ہے، اور ساتھ ہی اب 14 ستمبر کو سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے اسی نوعیت کا ایک اپنا اعلان کر دیا ہے۔ تو ججز کی تقسیم تو ہم دیکھ ہی رہے ہیں، اور ہمارے جو وکلاء ہیں وہ بھی ججز کی تقسیم پر اکثر تنقید کے نشتر برساتے ہیں، مگر اپنے گریبان میں بھی ان کو جھانکنے کی ضرورت ہے کہ ایک جانب وہ ججز کی ان فائٹنگ کو تو سامنے لے کر آتے ہیں اور اس پر اپنی رائے کا اظہار برملا کرتے ہیں، مگر اپنے درمیان جو ان لوگوں کے چل رہا ہے اس پر وہ بات نہیں کرتے۔ اور یہی وجہ ہے کہ آج بھی نہ 5 ستمبر کو اور نہ آج 7 ستمبر کو کوئی ایک وکلاء تنظیم بھی یہ اعلان نہ کر سکی کہ ہم پاکستان کے اندر لائرز موومنٹ شروع کرنے جا رہے ہیں۔ جس طرح 2007 میں ایک وکلاء تحریک چلی تھی، کچھ حلقوں کی جانب سے یہ تاثر قائم کیا جا رہا تھا کہ شاید جو وکلاء تحریک ہے وہ ایک مرتبہ پھر شروع ہونے جا رہی ہے، مگر ایسا نہ ہو سکا، اور اس کا سب سے بڑا جو ذمہ دار ہے وہ پاکستان کی جو نمائندہ تنظیمیں ہیں وکلاء کی، وہ دونوں ہیں، نہ صرف پاکستان بار کونسل بلکہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن بھی۔ آج جو سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی کانفرنس ہوئی ہے، میں سارا دن وہاں پر موجود تھا، میں نے مختلف وکلاء سے بات بھی کی، اور کچھ سینئر جو قانون دان تھے انہوں نے وہاں پر بڑے جوشیلے خطاب کیے، وہ میں آپ کو گزشتہ ویڈیو میں بتا چکا ہوں۔ اب ان خطابات میں جتنا کچھ کہا گیا ہے اس کا آدھا حصہ بھی ہمیں اس قرارداد میں نظر نہیں آیا جو اس کنونشن کے بعد جاری کی گئی، منظوری کے بعد جس کو منظور کیا گیا آج کے کنونشن میں، آل پاکستان لائرز کنونشن میں۔ اور اس قرارداد کے اندر صرف ایک بات ہمیں نظر آئی، اور وہ یہ کہ انتخابات جو ہیں وہ 90 روز کے اندر ہونے چاہیے۔ اب جو پاکستان بار کونسل ہے اس نے جو 5 سپٹمبر کو اپنی کانفرنس بلائی، اس کانفرنس کا بھی جو اعلامیہ تھا اس میں یہی مطالبہ تھا کہ انتخابات جو ہیں وہ 90 روز کے اندر کیے جائیں۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ مطالبہ غلط ہے، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ مطالبہ تو ہر کوئی کر رہا ہے۔ آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ تو کہہ رہے تھے کہ ہم ایک تحریک کا آغاز کرنے جا رہے ہیں۔ جو آج تقاریر ہم نے سنی اس سے ہمیں تو یہی تاثر مل رہا تھا کہ شاید ایک بڑی وکلاء تحریک شروع ہونے جا رہی ہے، مگر آخر میں ایک بڑی ہی اب کہہ سکتے ہیں کہ پریس ریلیز جاری کی گئی جس میں کچھ بھی ہمیں نیا نہیں ملا، صرف یہ بتایا گیا کہ وکلاء جو ہیں وہ آئین اور قانون کی حاکمیت پر یقین رکھتے ہیں، اور مختلف انہوں نے باتیں کی، اور آخر میں یہ کہہ دیا کہ ہم لوگ 14 ستمبر کو وہ کریں گے اسٹرائک۔ مگر اب اہم بات یہ ہے کہ یہ جو قرارداد تھی اس میں 14 ستمبر کو اسٹرائک کا بھی ذکر موجود نہیں ہے۔ یہ جب ان پر تنقید ہوئی، شاید کچھ سوشل میڈیا پر یا اوورال ان پر تنقید ہوئی کچھ لیگل حلقوں کی جانب سے بھی، اس کے بعد انہوں نے ایک الگ سے پریس ریلیز جاری کی تقریباً 1 گھنٹے کے بعد، اور اس پریس ریلیز میں پھر انہوں نے کہا کہ ہم لوگ 14 ستمبر کو ملک بھر میں عدالتوں کا بائیکاٹ کریں گے اور چھوٹی چھوٹی ریلیز نکلیں گی بارز کے لیول پر مختلف علاقوں میں، اور اپنا احتجاج باقاعدہ طور پر ریکارڈ کرایا جائے گا۔ تو ہمیں یہ تاثر مل رہا ہے کہ شاید وکلاء کو بھی معلوم ہے کہ نہ وکلاء تحریک ان سے شروع ہونی ہے، اور نہ ہی وکلاء ایک سائٹ پر یا ایک پیج پر اکٹھے ہوں گے۔ اور ہاں، اگر ایک پیج پر وکلاء اکٹھا ہو گئے تو آبویسلی ایک مشکل پیدا ہو سکتی ہے ان لوگوں کے لیے جو پاکستان میں انتخابات نہیں چاہتے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب
آنے والے ہیں، بس 17 ستمبر کو انہوں نے بھی عہدے کا چارج سنبھال لینا ہے. ان کے لیے ایک مثبت چیز یہ ہوگی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے لیے، لیٹ سے ان کے دور میں یہ مقدمہ ٹیک اپ ہو جاتا ہے انتخابات کا، 90 روز میں انتخابات کا. قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی ایک لحاظ سے گڈ لک یہ ہوگی کہ وکلاء تنظیمیں چاہے ایک سائیڈ کی یا دوسری سائیڈ کی، وہ ساری ایک مدعے پر متفق ہیں کہ انتخابات 90 روز میں ہوں. تو لیٹ سے قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس معاملے کو ٹیک اپ کرتے ہیں تو ان کو وکلاء تنظیموں کی اوورال حمایت حاصل ہوگی، جو کہ ایک بڑا پازیٹیو سائن ہے. اور یہی وکلاء تنظیمیں تھیں جن کی حمایت کی بنیاد پر میں یہ سمجھتا ہوں کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اپنے خلاف اس صدارتی ریفرنس کو سروائیو کیا تھا جو جنرل فیض حمید اور جنرل باجوہ کی جانب سے اس وقت بھیجا گیا تھا اپیرنٹلی. اور کچھ لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ شاید ہماری عدالت میں جو بیٹھے بڑے بڑے لوگ تھے وہ انسسٹ کر رہے تھے کہ یہ ریفرنس ان کے پاس آئے. اور جہاں تک بات ہے عمران خان صاحب کی، تو وہ تو خود میرے ہی ایک سوال کے جواب میں یہ کہہ چکے ہیں کہ ہمیں تو نہیں معلوم تھا کہ اس میں کیا ہے، ہمیں آیا، ہم نے آگے بھیج دیا. اور obviously ہمیں معلوم ہے کہ کون تھا اس کے پیچھے اور کس طرح اس کو افیکٹ کرنے کی کوشش کی گئی قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو، مگر انہوں نے سروائیو کیا. اور اس کی سب سے بڑی ریزن یہ تھی کہ وکلاء پاکستان بھر کے ان کے ساتھ تھے. تو اب اگر انتخابات کا معاملہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب ٹیک اپ کرتے ہیں تو یہ ایک گڈ سائن ہوگا کہ ان کے ساتھ وکلاء برادری ایک پیج پر ہوگی. لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ. آج کی اس ویڈیو سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.